अच्छा, अब है डिज़ॉर्डर्स ऑफ द लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम। अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम के डिज़ॉर्डर्स हम पढ़ चुके हैं। अब लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम के चंद बीमारियां आपके सिलेबस में मौजूद है, वही पढ़ेंगे। उनमें से नंबर 1 जो है वो है न्यूमोनिया, जिसको हम नमूनिया कहते हैं। व्हाट इज नमूनिया? Pneumonia is in fact the inflammation of lungs, alveoli। ये alveoli की इन्फ्लेमेशन है। alveoli क्या चीज़ है हम जान चुके हैं। जो लंग्स के अंदर छोटे छोटे गुब्बारे होते हैं, अंगूर के गुंचक की तरह, जो अंगूर के गुच्छे की तरह लंग्स के अंदर जो छोटे छोटे गुब्बारे होते हैं, जिनको हम ईयर सैक्स भी कहते हैं, उसको हम एल्वियोलाई कहते हैं। एल्वियोलाई का क्या काम है? गैसियस एक्सचेंज, ऑक्सीजन ब्लड के अंदर शामिल होना और ब्लड से कार्बन डाइऑक्साइड वापस निकलना। ये लंग्स के अंदर जिधर होता है तो वो पॉइंट है एल्वियोलाई। एल्वियोलाई में ये सब कुछ होता है, ये सब हम जान चुके हैं, ठीक है। अब निमोनिया क्या चीज़ है? दिस इज द इन्फ्लेमेशन ऑफ एल्वियोलाई। ये एल्वियोलाई का इन्फ्लेमेशन है। अब जब ये एल्वियोलाई को इन्फ्लेम कर दे निमोनिया में, जब एल्वियोलाई इन्फ्लेम हो जाए तो pus is produced in alveoli। alveoli के अंदर पस पैदा हो जाता है, पानी पैदा हो जाता है alveoli के अंदर, ठीक है। अब देखो गौर के साथ, ये लंग के अंदर हम घुस गए हैं और आ गए हैं। ये है एक alveoli, इसके इर्द गिर्द ब्लड कैपिलरीज घूम रहे हैं। इसके इर्द गिर्द ब्लड कैपिलरीज है जिनमें खून घूम रहा है, ठीक है। यहाँ पर अब ब्लड खून घूम रहा है। अब यहाँ से क्या होता है? एल्वियोलाई से ऑक्सीजन यहाँ पर आता है और कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर आ जाता है। मतलब ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज यहाँ पर हो जाता है। लेकिन जब एल्वियोलाई की इन्फ्लेमेशन हो जाए, क्या हो गया? एल्वियोलाई इन्फ्लेम हो गया तो इसमें पैदा हो जाएगा पस। अब यहाँ पर मैं पैदा कर देता हूँ पस, ये हुआ पस, मतलब पानी से भर गया एल्वियोलाई। अब जब एल्वियोलाई का जो हिस्सा पानी से ऑलरेडी भर गया है, तो जाहिरी बात है कि यहाँ तक जब हम सांस लेते हैं तो जो ईयर होता है जिसमें ऑक्सीजन होता है वो सिर्फ यहाँ तक आ जाएगा। एल्वियोलाई के आधे हिस्से को कवर कर सकता है वो हवा, वो ऑक्सीजन, और बाकी का आधा हिस्सा उसमें हवा ऑक्सीजन जा ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि वहाँ पर पानी है। तो इसका मतलब है कि एल्वियोलाई का आधा हिस्सा है वो एक्सचेंज ब्लड के साथ ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का कर सकता है, और आधा जो है एल्वियोलाई का हिस्सा जहां पर पानी है, वहां पर पानी है तो वहां पर ब्लड के साथ एक्सचेंज और कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का नहीं हो सकता। अब इसका क्या मतलब हो गया? इसका यह मतलब हो गया कि लंग्स के अंदर जो एल्वियोलाई है वो अपना काम आधा तो कर सकते हैं लेकिन आधा नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि उनके आधे हिस्से में पानी भर गया है, पस आ गया है, तो वहां पर गैसियस एक्सचेंज नहीं हो सकता। अब जब वहां पर गैसियस एक्सचेंज नहीं हो सकता और आधे हिस्से में गैसियस एक्सचेंज हो रहा है, तो वजूद के सेल्स को ऑक्सीजन भी आधे आधे मिकदार में मिलने लगता है। अब वजूद के सेल्स क्या करते हैं? बॉडी के सेल्स, वो ये शिकायत लेकर बादशाह सलामत के पास चले जाते हैं, दिमाग, और दिमाग के अंदर जो वजीर गवर्नर बैठा है जिसका काम है रेस्पिरेशन को कंट्रोल करना, वो है मेडुला ओब्लांगेटा। मेडुला ओब्लांगेटा में वो एक सेंटर हम पढ़ चुके हैं ना, वो सेंटर है जिसका वेंट्रल साइड जो है सीधा तरफ, वो इंस्पायरेशन का काम करता है, और जो डार्सल साइड है ऊपर वाला तरफ और लेटरल साइड्स हैं वो एक्सपायरेशन को कंट्रोल करते हैं। तो उस सेंटर का वेंट्रल हिस्सा इंस्पायरेशन, लेटरल और डार्सल साइड एक्सपायरेशन को कंट्रोल करता है। अब वही हिस्सा मेडुला ओब्लांगेटा, उस तक जब ये शिकायत चली जाती है सेल्स की कि हमको ऑक्सीजन बराबर मिकदार में मिल नहीं रहा, तो वो आकर देखता है कि हुआ क्या है। जब वो लंग्स में आकर देखता है अच्छा एल्वियोलाई के अंदर पस भर गया है, पानी आ गया है, इसलिए नहीं हो पाएगा, अब क्या करेंगे, अब सोल्यूशन क्या है? तो वो सोल्यूशन ढूंढने लग पड़ता है। सोल्यूशन उसको क्या फिर मिल जाता है? सोल्यूशन ये मिल जाता है कि वो आर्डर जारी कर देता है इंटरकोस्टल मसल्स, जो इंटरकोस्टल मसल्स है और डायफ्राम है, इन दोनों को आर्डर जारी कर देता है कि चूंकि एल्वियोलाई में पस पानी आ गया है, इसलिए एल्वियोलाई अपनी पूरी कैपेसिटी का इस्तेमाल नहीं कर सकता।
تھوڑا سا آکسیجن اور تھوڑا سا کاربن ڈائی آکسائڈ، مطلب اپنی صلاحیت کے آدھا وہ کام کر سکتا ہے، ایکسچینج کر سکتا ہے آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ کو. اس لیے اب آپ کو کام کرنا پڑے گا انٹرکوسٹل مسلز کو اور ڈائفرام کو. کیا کرنا پڑے گا؟ آپ کو اپنا مومنٹ تیز کرنا پڑے گا. تو اس لیے نمونیا کا جو مریض ہوتا ہے وہ سانس تیزی سے لیتا ہے، ریپڈ بریتھنگ، اور ریپڈ بریتھنگ ہی ایک مین سمپٹم ہے نمونیا کے مریض کا. ٹھیک ہے، تو یہ سب کچھ ہوتا ہے نمونیا میں. تو نمونیا کے سمپٹمز وہ نشانیاں جس سے ہم نمونیا کو معلوم کر سکتے ہیں وہ ہے نمبر 1 یہی ہے ریپڈ بریتھنگ، جلدی جلدی سانس لینا. اور جلدی جلدی سانس وہ مریض کیوں لیتا ہے وہ ہم سمجھ چکے ہیں. ٹھیک ہے، اور اسی طرح سے جب ریپڈ بریتھنگ ہو گیا تو اس کے ساتھ ساتھ، چونکہ ہم کو پتہ ہے بریتھنگ کے ساتھ ساتھ سرکولیشن وہ ریلیٹڈ ہے، کیونکہ آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ لینا بلڈ کا کام ہے اور بلڈ پلس کے تھرو موو کرتا ہے، اس لیے ریپڈ پلس ریٹ بھی ہو جائے گا، پلس ریٹ بھی ریپڈ ہو جائے گا. ریپڈ پلس ریٹ ہو جائے گا تاکہ جو آکسیجن جو کاربن ڈائی آکسائڈ جا رہا ہے وہ ہر ایک سیل کو پراپر مقدار میں پہنچ سکے، کیونکہ انرجی تو وجود کو چاہیے. وجود تو یہ کوشش کرتا ہے، باڈی یہ کوشش کرتی ہے کہ خود کو زندہ رکھے. اچھا، پھر اس کے ساتھ ساتھ اور بھی اب نارمل ایکٹیویٹیز وجود بادشاہ سلامت کنگ برین وہ کرتا ہے وجود کے ساتھ. وہ وجود کے ساتھ کچھ ایسے کام کرتا ہے، وجود پر کچھ ایسے حالات لے آتا ہے تاکہ وجود باڈی اس پر مجبور ہو جائے کہ یہ اپنا کوئی علاج کرے. ٹھیک ہے، فار ایگزامپل جو بھی درد وغیرہ ہو، فیور ہو. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ وہ اور بھی ایسے کوشش کرتا ہے تاکہ کچھ تکلیف اس وجود پر لے آئے. فار ایگزامپل فیور ہو گیا، کفنگ ہو گیا، سویٹنگ ہو گیا، یہ وغیرہ وہ کرتا ہے تاکہ وجود کو تکلیف ملے. اب وجود کو تکلیف اس لیے دیتا ہے کہ یہ وجود، یہ باڈی اس پر مجبور ہو جائے کہ یہ اپنا علاج کروائے، مطلب ڈاکٹر کے پاس جانے کو مجبور ہو جائے. جب وہ چلا جاتا ہے تو علاج نمونیا کا ہو جائے گا، ظاہری بات ہے. تو یہاں پر ہے وہ سمپٹمز، فیور ہو گیا، کفنگ ہو گیا، اس طرح سے سویٹنگ ہوتا ہے، بلوئشنس اراؤنڈ دا لپس کے ارد گرد جو ایریا ہوتا ہے وہ اکثر بلوئش کلر میں ہو جاتا ہے، ایٹسیٹرا. تو یہ وہ تمام کام ہے جس کی وجہ سے جو سمپٹمز ہے جو ہمیں دکھاتا ہے کہ ہاں اس بندے کو نمونیا ہے. اب اس کا علاج کیا ہے، ٹریٹمنٹ کیا ہے؟ تو ٹریٹمنٹ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کاز کے اوپر. اس کے مختلف کازز ہو سکتے ہیں. اس کے اگر ہم کازز کی بات کریں، وجوہات کی بات کریں، تو اوور 30 ڈفرنٹ reasons are over there for it. 30 سے زیادہ وجوہات نمونیا کے موجود ہے، نمونیا کے 30 سے زیادہ وجوہات موجود ہے. تو ٹریٹمنٹ ڈاکٹر جب کر پائے گا جب ڈاکٹر ڈائگنوز کرے نمونیا کو. جب پیشنٹ چلا جائے ڈاکٹر کے پاس تو ڈاکٹر اس کو ڈائگنوز کرے گا کہ اس کا نمونیا جو ہے وہ کس وجہ سے ہے. اب دیکھو نا، یہ جو کورونا وائرس آ چکا ہے، یہ کورونا وائرس بھی نمونیا ہی کاز کرتا ہے. اپنے جب آخری سٹیج میں چلے جائے نمونیا، کورونا وائرس جب اپنا حد الوسیع کوشش کرے وجود کو ڈسٹرائے کرنے کے لیے، تو اس کا جو آخری سٹیج ہوتا ہے اس میں نمونیا بھی اپیئر ہو سکتا ہے، اس میں بھی پس پیدا ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے بریتھ لیسنس پیشنٹ کو محسوس ہوتا ہے. پھر اس کو آکسیجن سائلنڈر پر لٹانا پڑتا ہے، یہ جو کرنا پڑتا ہے. تو کورونا وائرس بھی اب وجہ بن گیا نمونیا کا. تو بہت سے ریزنز نمونیا کے موجود ہے. تو ٹریٹمنٹ جب ہوگا جب ڈاکٹر پیشنٹ کو ڈائگنوز کرے اور پھر اس کے مطابق وہ ٹریٹمنٹ کر سکتا ہے. تو اس لیے ہم ٹریٹمنٹ اس کا جنرلائز ٹریٹمنٹ نہیں بتا سکتے. البتہ یہ بتا سکتے ہیں کہ اگر یہ اس کا جو کاز ہے وہ بیکٹیریا بھی ہو سکتا ہے، وائرس بھی ہو سکتا ہے، ایٹسیٹرا. تو اگر بیکٹیریا ہو تو ظاہری بات ہے ڈاکٹر اینٹی بایوٹک دے گا، اگر وائرس ہے تو ظاہری بات ہے ڈاکٹر اینٹی وائرل دے گا. تو ایسے جنرلائزڈ فارم میں ہم ٹریٹمنٹ بتا سکتے ہیں، لیکن اوور آل فکس کیا ٹریٹمنٹ ہے یہ تب پتہ چلے گا جب
مرض کو ڈائگنوز کیا جائے, نمونیا کو ڈائگنوز کیا جائے کیا کہ کون سا مین ریزن ہے اس کے پیچھے جس کی وجہ سے یہ نمونیا ہو گیا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ ٹیوبرکلوسز جس کو ہم شارٹ کٹ میں TBB کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا, اب ٹیوبرکلوسز ایک بیکٹیریا کی وجہ سے ہوتا ہے, اور اس بیکٹیریا صاحب کا نام جو ہے وہ ہے مائکوبیکٹیریم ٹیوبرکلوسز. اب یہ ٹیوبرکلوسز جو ہے وہ اس بیکٹیریم کا نام ہے جس بیکٹیریم کی وجہ سے یہ بیماری لگتی ہے, اس لیے اس بیماری کا نام بھی ہم رکھ دیے ٹیوبرکلوسز. اب یہ بیکٹیریم حملہ کہاں پر کرتا ہے؟ یہ حملہ کرتا ہے الویولائی پر. یہ الویولائی کے پاس جب چلا جاتا ہے تو الویولائی کے جو سیلز ہوتے ہیں وہ خود کو بدماش سمجھنے لگ پڑتے ہیں, لیکن جب یہ ان کا سامنا بیکٹیریا کے ساتھ ہو جاتا ہے تب ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ بدماش ہم نہیں وہ ہے. کس طرح سے؟ سیلز جو ہوتے ہیں اس کے اندر دو پروسیس ہوتے ہیں. فرسٹ ایئر میں آپ پڑھ چکے ہو, پینوسائٹوسس, یا فرسٹ ایئر میں ہے یا 10th 9th میں ہے وغیرہ, ٹھیک ہے. اور دوسرا ہے پیگوسائٹوسس. ایک ہے پینوسائٹوسس, ایک ہے پیگوسائٹوسس. پینوسائٹوسس وہ پروسیس ہے جس کے ذریعے کوئی لیکوڈ چیز یہ سیل انگلف کر لیتا ہے, اپنے اندر لے جاتا ہے. جب ایک خلیہ لیکوڈ چیز کو انگلف کر لیتا ہے, اپنے اندر لے جاتا ہے, اس پروسیس کو ہم کہتے ہیں پینوسائٹوسس. اور جب سیل کوئی سالڈ چیز کو انگلف کر لیتا ہے, کوئی سالڈ چیز کو اپنے اندر لے جاتا ہے, کوئی ٹھوس چیز کو اپنے اندر لے جاتا ہے, اس پروسیس کو ہم کہتے ہیں پیگوسائٹوسس, ٹھیک ہے. اچھا, اب جب سیل پیگوسائٹوسس کرتا ہے, یہ کوئی سالڈ چیز ہے, اس کو اپنے اندر لے جانے کی کوشش کر رہا ہے, انگلف کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو جب یہ انگلف کرے گا اس چیز کو تو اس کے اندر ایک خالی جگہ بن جائے گی, اس خالی جگہ کے اندر یہ سالڈ چیز موجود ہوگا. مطلب سیل کوشش کرتا ہے کہ اپنے باقی انوائرمنٹ سے اس سالڈ چیز کو الگ تلگ رکھے, تو یہ خالی جگہ بنا لیتا ہے, اور یہ اس لیے بنا لیتا ہے تاکہ یہ سالڈ چیز انٹریکٹ کر کے باقی سیل کے ساتھ کوئی نقصان نہ پہنچائے. اب یہ جو خالی جگہ بن گیا ہے, اس خالی جگہ کو ہم کہتے ہیں پیگوسوم. کیا کہتے ہیں اس کو؟ پیگوسوم. جب پیگوسوم بن جاتا ہے, سالڈ چیز اندر چلا جاتا ہے, تو سیل اس کے اوپر ہائیڈرولائٹک انزائم چھوڑ کر اس کو کر دیتا ہے ڈائجسٹ, وہی جگہ پر اس کو ڈائجسٹ کر دیتا ہے, ختم کر دیتا ہے. تو یہی سیم چیز الویولائی کے یہ سیلز اس بیکٹیریم مائکوبیکٹیریم ٹیوبرکلوسس کے ساتھ کرنا چاہتا ہے کہ تو میرے محلے میں آ گیا, بدماش یہاں کا میں ہوں, تو کہاں سے آ گیا. تو اس کو وہ پیگوسائٹوسس کے ذریعے انگلف کرنا چاہتا ہے, اور انگلف کر بھی لیتا ہے. پیگوسوم بنا لیتا ہے, انگلف کر لیتا ہے. جب اندر چلا جاتا ہے اور اس کے اوپر ہائیڈرولائٹک انزائم وہ چھوڑنے کی کوشش کرتا ہے, تب سیل کو پتہ لگتا ہے کہ یہ وہ بدماش ہے جس کے اوپر یہ ہائیڈرولائٹک انزائم کام کرنے والے نہیں ہے. اب بولو, اب مائکو بیکٹیریم کو جگہ بھی مل گیا یہاں پر, یا یہ مائکو بیکٹیریم ٹیوبرکلوسس اس پیگوسوم کو اپنا بیٹک بنا لیتا ہے, اور یہیں پر بیٹھ کر یہ ٹیوبرکلوسس, یہ مائکو بیکٹیریم ٹیوبرکلوسس یہیں پر بیٹھ کر خود کی ریپروڈکشن کرتا ہے. سنو, اب پیگوسائٹوسس کو بھی فیل کر دیا, اس سے جگہ بھی لے لیا, پیگوسوم شیلٹر بھی مل گیا, اور وہاں پر اپنا ریپروڈکشن بھی جاری کر دیا. اور ریپروڈکشن سے وہ اپنی یہ مائکو بیکٹیریم ٹیوبرکلوسس ریپروڈکشن سے اپنی اولاد پیدا کر کر کے سارے الویولائی کے جو سیلز ہے اس میں سپریڈ ہو جاتا ہے, پھیل جاتا ہے. اور جب پھیل جاتا ہے تو سارے الویولائی, سارا لنگ اس کے قابو میں آ جاتا ہے, اور بندہ بیمار ہو جاتا ہے. اسی کو ہم کہتے ہیں ٹیوبرکلوسس, ٹھیک ہے. اس کے بھی مختلف سمپٹمز موجود ہیں جس کے ذریعے ہم اس کو فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں, لیکن ٹیوبرکلوسس میں ایک بری بات یہ ہے کہ سٹارٹ میں جب یہ بیماری لگتی ہے تو بندے کو پتہ نہیں لگتا. پتہ جب لگ جاتا ہے جب بندے کو یہ گرا دیتا ہے, مطلب اپنے ایڈوانس لیول میں جب پہنچ جائے یہ بیماری ٹیوبرکلوسس, تب بندے کو اس کا ہوش ٹھکانے آ جاتا ہے کہ میرے کو تو بیماری ہوئی ہے. اور یہ کیا ہے, ڈاکٹر کے پاس چلا جاتا ہے, وہ اس کو کہتا ہے کہ تیرے کو ٹی بی ہے, ٹیوبرکلوسس, ٹھیک ہے. تو سمپٹمز اس کے چھوٹے چھوٹے سمپٹمز ہوتے ہیں جو کہ ایڈوانس لیول میں پتہ لگتے ہیں, پہلے پتہ نہیں لگتے. ایک ہے لاس آف ویٹ,
वेट का लॉस होना, दूसरा है दूसरा लॉस ऑफ एपिटाइट, भूख का ख़त्म होना। नंबर 3 फीवर्स भी इनमें आ सकते हैं। नंबर 4 कफिंग हो सकता है। ये मुख्तलिफ वो सिम्पटम्स है जिनके ज़रिए फिर बंदे को पता लग सकता है, डॉक्टर को पता लग सकता है कि हाँ इसको ट्यूबरक्लोसिस हुई है। ठीक है, अब अगर इसकी ट्रीटमेंट की बात की जाए, ट्रीटमेंट, तो इसके ट्रीटमेंट में आपने देखा होगा जिस बंदे को टीबी हो उसका इलाज महीनों में होता है, कम से कम 6 से 8 महीने तो लेते हैं ये डॉक्टर लोग उस पेशेंट पर उसके मुकम्मल इलाज करने के लिए। तो असल में इसके ट्रीटमेंट में होता है अ सीरीज ऑफ एंटीबायोटिक्स। क्यों? क्योंकि वो बैक्टीरियम ही ऐसा बदमाश है कि पेगोसाइटोसिस में पेगोसोम के अंदर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम भी इसको नहीं मार सकते। इसलिए इसको मुकम्मल ख़त्म करने के लिए एंटीबायोटिक्स का एक पूरा सीरीज़ लेना पड़ता है। एक तरतीब डॉक्टर बना लेता है जब पेशेंट को वो डायग्नोज कर लेता है, देख लेता है कि इसका ट्यूबरक्लोसिस किस हद तक बढ़ गया है, फिर वो एंटीबायोटिक का एक सीरीज़ बना लेता है और ख़ास दौरानिए के लिए एक ख़ास दौरानिए में उसको एक ख़ास एंटीबायोटिक देता है और उसको कहता है कि आपको इसी वक्त में ये एंटीबायोटिक ख़त्म करना पड़ेगा, फिर आओगे मैं चेकअप करूँगा, उसके बाद और एंटीबायोटिक दूंगा। तो महीनों में ये सीरीज़ ऑफ एंटीबायोटिक का के वो मरीज़ इस माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस से ख़ुद भी बच जाता है, लेकिन इसका भी बेड़ा गर्क हो जाता है, कमज़ोर होने पड़ता है। इसलिए डॉक्टर उसके साथ साथ उसको ताकतवर चीज़ें, कैल्शियम, वाइटामिन, मल्टीवाइटामिन वगैरह भी देता है ताकि वो कमज़ोर ना पड़ जाए। ठीक है, सीरीज़ ऑफ एंटीबायोटिक्स है और इसके बावजूद भी ज़्यादातर पेशेंट्स में बैक्टीरियम रह जाता है, सालों साल ये बैक्टीरियम होता है, लेकिन फिर असर नहीं कर सकता क्योंकि इस एंटीबायोटिक्स में ज़्यादातर एंटीबायोटिक बैक्टीरियो स्टैटिक होते हैं। वो बैक्टीरिया को मार तो नहीं सकते, लेकिन बैक्टीरिया के काम को रोक सकते हैं। फिर वजूद की अपनी इम्यूनिटी उसके खिलाफ जंग करती है। आखिर में इम्यूनिटी जब वो काबिज आ जाए तो उसको वो बैक्टीरिया को शिकस्त देकर उसको मार कर वजूद से बाहर निकाल देते हैं। तो ऐसे भी केस होते हैं। ट्यूबरक्लोसिस का जो बैक्टीरियम है वो मुकम्मल ख़त्म नहीं होता, वजूद के अंदर होता है लेकिन काम करना छोड़ लेता है सीरीज़ ऑफ एंटीबायोटिक्स को ले लेकर। बाद में मुकम्मल ख़त्म हो जाता है, बाद में होता है सालों साल बाद वो ख़त्म हो जाता है। अब चूँकि इतनी ख़तरनाक बीमारी है तो इस बला से बचने के लिए पहले से ही इंतज़ामात करने पड़ते हैं। इंसान तो करता है ना, अब बला ही इतना ख़तरनाक है, क्या पता एंटीबायोटिक काम करता है नहीं करता। अब तो बैक्टीरिया भी होशियार हो गए हैं, आप पढ़ चुके हो 10th में, और आगे भी अगर कोई माइक्रोबायोलॉजी पढ़ता है तो उसको पता लग जाएगा बैक्टीरिया अपना शक्ल अब बदलता है एंटीबायोटिक को देखकर, नए शक्ल को बदल देता है, उसके ऊपर फिर एंटीबायोटिक भी असर नहीं करता। तो बहुत से मसाइल पैदा हो सकते हैं। तो अब क्या पता टीबी का बैक्टीरिया आ जाए और ये सीरीज ऑफ एंटीबायोटिक हम ले और वो काम ही ना करे तो इसलिए इंसान होशियार तो है ना, जो बला आ रही है उससे बचने के लिए पहले से ही लट वहाँ पर रख देता है, इंतजामात कर देता है कि बला को पहले से ही उड़ा दे प्रॉक्सिमिटी माइन से। ठीक है, तो जो वो हम करते हैं इस बीमारियों के अंदर वो ज़्यादातर वैक्सीनेशन होता है। तो इसलिए BCG वैक्सीन, यहाँ पर प्रिवेंशन की अगर हम बात कर रहे हैं, प्रिवेंशन, तो जो इन्फेंट्स होते हैं, छोटे छोटे बच्चे, उनको BCG नामी वैक्सीन से वैक्सीनेट किया जाता है, इनको वैक्सीन लगाया जाता है BCG वैक्सीन। तो उन इन्फेंट्स का जो क़ुव्वत मुदाफ़ियत है वो बचपन से ही इतना मजबूत हो जाता है इस बैक्टीरियम के ख़िलाफ़, ट्यूबरक्लोसिस के ख़िलाफ़, कि अगर गलती से भी ये ट्यूबरक्लोसिस का एक बैक्टीरियम अंदर चला गया तो सेकंड्स के अंदर उसको ख़त्म कर देगा। ठीक है, वैक्सीन के थ्रू। नंबर 2, जो इन्फेक्शियस पर्सन्स है जिनको ये बीमारी लगी है उनको आइसोलेट कर दो, जुदा कर दो। ये एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र भी कफ के थ्रू होता है, ड्रॉपलेट्स, एयर ड्रॉपलेट्स के थ्रू होता है। जब कोई कांसता है मुंह से जो ज़र्रात, जो कतरे निकलते हैं, उन कतरों के ज़रिए इस ऐसे शख्सियत के साथ खाने पीने से भी ये बैक्टीरियम एक वजूद से दूसरे वजूद में दाखिल हो सकता है, हाईली कंटेजियस डिजीज़ है। ठीक है, तो इसलिए ऐसे शख्सियत को इन 8 महीनों के इलाज के दौरान आइसोलेट करना चाहिए, जुदा अलहदा रखना चाहिए। तो प्रिवेंशन
ہو سکتی ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا. نمبر 3 ہائیلی ہائیجینک کنڈیشنز. ہائیلی ہائیجینک کنڈیشنز. صاف صفائی کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے. صاف صفائی کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے. صاف صفائی سے ہی یہ بیکٹیریا ختم ہو سکتے ہیں. تو صفائی, جہاں پر صفائی زیادہ ہو, صفائی کیا ہے؟ نصف ایمان ہے. اس لیے ہم کو اپنے شریعت میں, اسلام میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بار بار سمجھا رہے تھے کہ صفائی نصف ایمان ہے. تو اس سے بہت بڑے فائدے بھی ہے صفائی سے. اس قسم مہلک بیماریوں سے بندہ کیا ہوتا ہے؟ بچ سکتا ہے. تو ہائیجینک کنڈیشنز بھی آپ کو مدد دیتے ہیں ٹیوبرکلوسس سے بچنے کے لیے. سمجھ میں آ گیا ٹیوبرکلوسس. The next is emphysema. This is characterized by shortness of breath. Number 2, extreme coughing. Number 3, shortness of breath, extreme coughing اور fatigue بھی ہم کہہ سکتے ہیں. تو fatigue بھی ہو سکتا ہے. fatigue, سانس کا چھوٹا چھوٹا ہونا, شارٹنس آف بریتھ, سانس کا چھوٹا چھوٹا ہونا, چھوٹا چھوٹا سانس لینا, جس طرح بچہ لیتا ہے. ایکسٹریم کفنگ, بہت زیادہ تیز کھانسی, اور فیٹیگ, تھکاوٹ محسوس ہونا. یہ مین سمپٹمز ہے. یہ مین وہ سمپٹمز ہے جو اس ڈیزیز میں ہوتے ہیں, ایمپائسیما میں. اب ایمپائسیما اصل میں ہے کیا؟ دیکھو اس کو سمجھو. اس کو سمجھ سکتے ہیں ہم اگر ہم پہلے اس کی کاز کو جانیں. مین اس کا جو کاز ہے وہ ہے اسموکنگ, سگریٹ اسموکنگ, اور اس کے ساتھ ساتھ لانگ ٹرم ایکسپوئر ٹو انڈسٹریل پولیوٹنٹس. جو انڈسٹریل پولیوٹنٹس ہے اس کو اگر ہم زیادہ مدت کے لیے ایکسپوئر کرے, اس کو سانس کے تھرو اپنے اندر لے جائے, اس سے بھی ہو سکتا ہے, اور اسموکنگ سے بھی ہو سکتا ہے, سگریٹ اسموکنگ سے بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ دونوں کیا کرتے ہیں؟ دیکھو ان دونوں اسموکنگ میں ان میں ایسی چیزیں موجود ہیں جو جا کر لنگ کے اندر جو ایلویولائی ہے, ایلویولائی, اس ایلویولائی کی جو الاسٹیسٹی ہے, الاسٹیسٹی جانتے ہونا, فزکس میں پڑھ چکے ہونا, جو چیز اپنے آپ کو سٹین سے بچانے کے لیے اس میں جو مزاحمت موجود ہے اس کو ہم الاسٹیسٹی کہتے ہیں. چینج میں ڈیفارمیشن, جو ڈیفارمیشن اس کے شکل میں ہو رہا ہے, اس کے شکل کو بگاڑ رہا ہے, وہ اس قوت کے خلاف اس کے اندر جو قوت خود کی موجود ہے کہ اپنے شکل کو نہ بگاڑے, اس کو ہم کہتے ہیں الاسٹیسٹی. تو جس میں الاسٹیسٹی زیادہ ہو تو اس کا شکل کوئی آسانی سے بگاڑ نہیں سکتا, اس کا کوئی کچھ نہیں کر سکتا. جس میں الاسٹیسٹی کم ہو اس کا شکل آسانی سے بگڑ سکتا ہے. سمپلی جان لو. ٹھیک ہے. اب ایلویولائی کی جو الاسٹیسٹی ہے, یہ چیز اس ایلویولائی کی الاسٹیسٹی کو کم کر دیتا ہے. اور صرف ایلویولائی کی نہیں, جو برانکیولز ہے اس کی بھی الاسٹیسٹی کو یہ کم کر دیتا ہے. یہ اسموکنگ اور کچھ انڈسٹریل پولیوٹنٹس ہے, اس کے اندر کچھ ایسے کمپوننٹس موجود ہیں جو ایلویولائی اور زیادہ تر نکوٹین یہ کام کرتا ہے, ایلویولائی اور برانکیولز کے الاسٹیسٹی کو کم کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. اب اس کے ساتھ ساتھ دیکھو دونوں طرف سے بندے کو یہ چیز مار دیتا ہے, اسموکنگ اور انڈسٹریل پولیوٹنٹس. ایک طرف تو ایلویولائی کی الاسٹیسٹی کو کم کر دیتا ہے, اور دوسری طرف وجود کو کہتا ہے کہ آپ کو کیا کرنا ہے؟ کف. کیونکہ میں آپ کے اندر خطرناک چیزوں کو داخل کر رہا ہوں, اور آپ کو یہ خطرناک چیزیں اندر تو نہیں چھوڑنی چاہیے, اس لیے آپ کو کف, خود پر کانسی لے آنا پڑے گا. کانسی کے ذریعے کیا ہوگا؟ جو چیزیں اندر جاتی ہے, کانسی ہے ہی ایک مان لو امیونٹی سسٹم ہے, ٹھیک ہے, جس کے ذریعے جو خطرناک چیز اندر جاتی ہے وجود اس کو واپس باہر نکالتا ہے. تو یہ شیطان ایک طرف وجود کو کہتا ہے کہ خود پر ایکسٹینسو کف لے آؤ, کانسی لے آؤ, تیز کانسی, کیونکہ خطرناک چیزیں اندر داخل ہو رہی ہے, اور دوسری طرف یہ اس ایلویولائی اور برانکیولز کے الاسٹیسٹی کو بھی کم کر دیتا ہے. اب دیکھو اس کف, ایکسٹینسو کف کی وجہ سے, بہت زیادہ کف کانسی کی وجہ سے, بہت زیادہ تیز کانسی کی وجہ سے, یہ ایلویولائی جو ہے, اس ایلویولائی کا سائز, یہ مطلب ایلویولائی جو ہے غبارہ ہے, یہ باہر کی طرف زور کرنے لگتا ہے, کیونکہ ایکسٹریم کف ہے. جب بندہ کانسی کرتا ہے تو کانسی کے دوران کیا ہوتا ہے؟ جو ایلویولائی لنگس کے اندر برانکیول
ट्रिकिया के अंदर जो ख़तरनाक चीज़ें हैं उसको बाहर निकाल रहा है, तो उस पर कुछ दबाव तो पड़ेगा, या अंदर की तरफ या बाहर की तरफ दबाव तो पड़ेगा। तो जब ये बंदा कांसी करने लगता है तो एल्व्यूलाई पर दबाव आ जाता है। अब एल्व्यूलाई पर आ गया दबाव, लेकिन एल्व्यूलाई की इलास्टिसिटी क्या हो गई है, कम हो गई है, इसलिए ये एल्व्यूलाई जो है ये रप्चर हो जाता है, रप्चर हो जाता है वशलीगी, सही बोला। इस तरह से ब्रांकियोल्स भी रप्चर हो जाते हैं। अब एल्व्यूलाई ऐसी एक चीज़ है कि ये वापस से रिपेयर नहीं हो सकता, एक बार रप्चर हो गया तो बात खल्लास। तो इतना ख़तरनाक डिजीज़ है ये एम्फाइसीमा। अब मान लो यहाँ पर देखो, एक बंदे में अंदर 1 मिलियन एल्व्यूलाई मौजूद है फॉर एग्ज़ाम्पल, ठीक है, एक नॉर्मल हेल्थी सेहतमंद इंसान में। अब उसके ऊपर आ गया एम्फाइसीमा ने इसके ऊपर स्मोकिंग की वजह से उस पर कफ भी आ गया, कांसी, और एल्व्यूलाई की इलास्टिसिटी कम होने की वजह से उस कफ के ज़रिए ये एल्व्यूलाई रप्चर हो गया, पट गया, ठीक है। तो जब पट गया तो ये 1 मिलियन एल्व्यूलाई में मान लो में कुछ पट गए, तो बाकी पीछे जो रह गए हैं वो है 0.8 या 0.7 मिलियन एल्व्यूलाई। अब नॉर्मली फंक्शन करने के लिए जो एल्व्यूलाई मौजूद थे वो 1 मिलियन थे, कुछ एल्व्यूलाई पट गए इस वजह से, ज़्यादा कांसी और इसकी कम इलास्टिसिटी की वजह से, जिसकी वजह ये है जब वो पट गए 0.7 मिलियन एल्व्यूलाई पीछे रह गए। तो ये 0.7 मिलियन एल्व्यूलाई उतने मकदार में गैस तो एक्सचेंज नहीं कर सकता था जितने मकदार में 1 मिलियन एल्व्यूलाई कर रहा था। ज़ाहिर है ये ज़्यादा है, ये कम है। तो अब वही वापस से वही पुरानी वाली बात कि सेल्स को तो ज़रूरत होगी ऑक्सीजन की, वो शिकायत लगाएगा मेडुला ओब्लांगेटा को कि हमको ऑक्सीजन बराबर मकदार में नहीं मिल रहा। मेडुला ओब्लांगेटा आकर एल्व्यूलाई के अंदर, लंग्स के अंदर देखेगा कि हो क्या रहा है यहाँ पर। जब देखेगा कि एल्व्यूलाई तो बहुत सारे मर गए हैं, तो वो ऑर्डर जारी कर देगा इंटरकोस्टल मसल्स को, डायफ्राम को, कि अब तुमको क्या करना है, तेज़ी से सांस लेना है, रैपिड ब्रीथिंग करना है। और रैपिड ब्रीथिंग ही शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ है। रैपिड ब्रीथिंग तभी होता है जब ब्रीथ शॉर्ट होता है, जब सांस छोटी छोटी जाती है, ऐसी नहीं होती, ऐसी होती है। देखो छोटी छोटी सांसें जा रही है, और वो रैपिड भी होती है, तेज भी होती है, ठीक है। तो ये सब कुछ होता है एम्फाइसीमा में। लंग कैंसर, वन ऑफ द मोस्ट कॉमन कैंसर्स। जो भी कैंसर्स है सब में से ज़्यादा जो कैंसर्स मौजूद है उनमें से एक कैंसर ये भी है, लंग कैंसर, बहुत ही आम है। और उसकी वजह ये है कि ये इंडस्ट्रियल एज जो चला गया है, अब तो एज ऑफ इंफॉर्मेशन है, टेक्नोलॉजी है, लेकिन अब भी इंडस्ट्री तो हद से ज़्यादा चल रही है, अब भी इंडस्ट्रियल एज है। तो इंडस्ट्रियल का ये जो पोल्यूशन है, इंडस्ट्रीज़ का ये जो पोल्यूशन है, इंडस्ट्रियल पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन जो काज करती है, एक तो एयर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो गई है, ये भी वजह है लंग कैंसर का, और एक स्मोकिंग है। स्मोकिंग भी बहुत मेन काज है लंग कैंसर का। अब इसमें होता क्या है, देखो कैंसर क्या है, कैंसर उस सेल में होता है जो सेल नॉर्मली किस चीज़ से डिवाइड होते हैं, माइटोसिस से। अच्छा, अब जब ये सेल अब नॉर्मल डिवीजन करना स्टार्ट कर दे, एब नॉर्मल डिवीजन स्टार्ट हो जाए, इसमें माइटोसिस के थ्रू अब डिवाइड नहीं हो रहा, एब नॉर्मली डिवाइड हो रहा है। तो एब नॉर्मल डिवीजन की वजह से मास ऑफ सेल्स बन जाता है, सेल्स का एक गुच्छा बन जाता है, ठीक है। और एब नॉर्मली डिवाइड हो गया है तो वो जुदा भी नहीं हो रहे हैं, एक दूसरे से जुदा भी नहीं होते, उनमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स, ऑर्गेनेल, सब कुछ वो प्रॉपर मकदार में नहीं होते, और सब की गड़बड़ आती है, सही बोला। तो ये अमास ऑफ सेल्स जो बन गया है, अमास ऑफ सेल्स का गुच्छा, इसको हम कहते हैं ट्यूमर, रसोली। अब यही ट्यूमर जो है असल में लंग्स के अंदर जो हो रहा है, यही है लंग कैंसर। तस्वीर में आपको दिख भी रहा होगा, एल्व्यूलाई के पास ब्रांकियोल्स में इधर उधर ट्यूमर्स पैदा हो गए हैं उस शख्स के लंग में, है ना, ठीक है। तो ये ट्यूमर जो है, ये सेल्स के एबनॉर्मल डिवीजन की वजह से सेल्स का एक मास पूरा सा वहाँ पर एक गुच्छा पैदा हो जाता है, उसको हम ट्यूमर कहते हैं, यही ट्यूमर को हम कैंसर कहते हैं। तो लंग कैंसर इससे हो गया। लंग कैंसर की वजूहत जो है, मेन वजह वही स्मोकिंग है, नंबर 2 जो है इंडस्ट्रियल या हम एयर पोल्यूशन,
ड्यू टू इंडस्ट्रीज, व्हीकल्स, एग्जॉस्ट एट्सेट्रा। व्हीकल्स का जो एग्जॉस्ट है, इंडस्ट्रियल पोल्यूशन जो है, गाड़ियों से धुआं वगैरह, कारखानों से धुआं निकल रहा है, हवा को गंदा कर रहा है, वो स्मोकिंग, सिगरेट पीना, ये वगैरह लंग कैंसर के मेन वजूहात हैं। ठीक है, इसके सिम्पटम्स क्या है? सिम्पटम्स नंबर 1, वो कफिंग, वो कांसी है, दैट डज नॉट गो अवे। वो कांसी है जो जाने का नाम ही नहीं ले रही, आई है यहाँ पर तेरी मेहमान बनकर, अब जा ही नहीं रही। उस कांसी को वो एक सिम्पटम है लंग कैंसर का, जो कांसी जा नहीं रही। नंबर 2, इस कफिंग में, इस कांसी में ब्लड भी निकल सकता है, खून भी निकल सकता है। ठीक है, क्योंकि लंग के अंदर ट्यूमर पैदा हो जाता है, कांसी की वजह से वो ट्यूमर पड़ जाता है, वो एबनॉर्मल सेल से उनसे खून बाहर आ जाता है, और वही खून बाहर की तरफ पर म्यूकस में आ जाता है, प्लेम में आ जाता है ब्लड, तो कफिंग में ब्लड भी निकलता है। नंबर 3, बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक सीने में दर्द होता है, चेस्ट पेन। ठीक है, सीने में दर्द बहुत ज़्यादा होता है। नंबर 4 क्या है? शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, यहाँ पर भी है शॉर्टनेस। रेस्पिरेटरी सिस्टम में ज़्यादातर बीमारियों में सिम्पटम्स यही है, क्योंकि रेस्पिरेटरी सिस्टम ही ब्रीथिंग से रिलेटेड है, तो ज़्यादातर बीमारियों के अंदर शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ आएगा। ठीक है। नंबर 5, लॉस ऑफ वेट एंड एपिटाइट, भूख का ख़त्म होना और वज़न का कम होना, ये भी एक मेन सिम्पटम है। और नंबर 6, फैटीग, थका थका रहना, हर वक्त थका थका रहना। ये वो मेन सिम्पटम्स है जो सिम्पटम्स लंग कैंसर शो कर सकता है, जिसकी वजह से एक डॉक्टर अंदाज़ा लगा सकता है कि शायद लंग कैंसर हो। इन सिम्पटम्स का गौर से सुनो, इन सिम्पटम्स का ये मतलब नहीं है कि ये सिम्पटम्स अगर किसी शख्स में हो तो वो लंग कैंसर ही है। ये सिर्फ सिम्पटम्स है जो इंडिकेट कर सकते हैं कि लंग कैंसर है। टेस्ट करने के बाद, प्रॉपर टेस्ट करने के बाद पता लग सकता है कि लंग कैंसर है। ठीक है, वगैरह ऐसे कुछ ब्रोंकाइटिस और पेरेंजाइटिस, एलर्जिक रिनाइटिस में बाज़ कंडीशंस ऐसे आ जाते हैं जिनमें ये सिम्पटम्स वो नमूदार हो जाते हैं जब वो अपने एडवांस लेवल में हो। तो इसका ये मतलब नहीं कि उसको लंग कैंसर है। वो कहानी आपने इंग्लिश में पढ़ी थी ना, ए मैन हू वाज हॉस्पिटल, जो लाइब्रेरी में जाकर ख़ुद बुक देख रहा था कि कौन सी बीमारी की कौन सी सिम्पटम्स है। तो जब वो बीमारियों को पढ़ रहा था तो वो सिम्पटम्स जो पढ़ रहा था, तो उस हर एक इंसान में कुछ ना कुछ सिम्पटम्स तो होते हैं। कांसी हो गया या बुखार हो गया या बाज़ औक़ात शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, बाज़ औक़ात एक्सरसाइज के दौरान आ सकता है। तो इंसान को शक हो जाता है जब वो प्रॉपर एक्सपर्ट के साथ बैठ ना जाए, डॉक्टर के साथ बैठ ना जाए। जब वो इंसान लाइब्रेरी में पढ़ गया तो सोचने लगा कि ये सारे के सारे सिम्पटम्स तो मेरे अंदर मौजूद हैं। तो उसने जाकर यही चीज़ एक डॉक्टर को बताई। तो डॉक्टर ने जब सुनी कि अच्छा तुमने खुद से सिम्पटम्स लाइब्रेरी में पढ़कर ये अंदाज़ा लगा लिया कि सारे के सारे बीमारियां मेरे अंदर मौजूद है, तो डॉक्टर ने उसको चिट्ठी लिख दी कि जाओ। वो उसी चिट्ठी को लेकर एक फार्मेसी स्टोर में चला गया और वहाँ से फार्मासिस्ट से पूछा कि ये दवाई दे दो। उसने कहा कि ये दवाई तो हमारे यहाँ नहीं मिलती। तो उसने कहा क्यों? तो फार्मासिस्ट ने कहा कि देखो आपने खुद चिट्ठी पढ़ी है, इसमें क्या लिखा है। जब वो वहाँ पर था तब उसने वो चिट्ठी पढ़ी और वहाँ पर डॉक्टर ने उसको लिखा था कि रज़ान में माकूल शान न जोड़े। खुद अपने आप को एक्सपर्ट मत बनाओ किसी चीज़ का। आपने सिर्फ किताब में पढ़ लिया है तो इसका ये मतलब नहीं कि आप एक्सपर्ट बन गए, आप अब इंडिकेट कर सकते हो कि ये कौन सी बीमारी है, ये कौन सी नहीं है। ये प्रॉपर टेस्ट करने के बाद पता लग सकता है। ठीक है, तो ये सिर्फ सिम्पटम्स है जिसे मालूम हो सकता है कि हाँ ये बीमारी है या नहीं है। बीमारी है या नहीं है श्योर पता लगाने के लिए फिर शौकत खानम में टेस्ट करने पड़ते हैं, तब जाके पता लगता है कि बीमारी है या नहीं है। बात समझ में आ गई?